शब्बीर अहमद का बचपन, जिसमें उनकी इब्तदाई तालीम और तरबियत का अहवाल मिलता है, एक ऐसी मिसाल पेश करता है जिसमें रवायत और मोहब्बत की गहरी जड़ें नज़र आती हैं। शब्बीर अहमद, जो बाद में एक मारूफ फिक्शन निगार के तौर पर सामने आए, कलकत्ता की गली मोहल्लों में एक आम मगर दिलचस्प बचपन गुजारा। उनका अदबी सफ़र, तख्लीकी दुनिया की जानिब रुझान, उनकी इब्तदाई ज़िंदगी में छुपे कुछ मुनफरिद तजुर्बात और हालात का नतीजा था, जिसने उनके शऊर को महमीज़ करने में अहम किरदार अदा किया और उनकी ज़िंदगी पर गहरे असरात छोड़े। शब्बीर अहमद की पैदाइश 1 जून 1963 को कलकत्ता में हुई। उनके वालिद की भी पैदाइश इसी कलकत्ता शहर में हुई थी, जबकि उनके दादा उत्तर प्रदेश से हिजरत करके यहाँ आ बसे थे। ये ख़ानदान इब्तिदा से ही कलकत्ता से जुड़ा रहा और इस तरह इस शहर की गलियाँ, मोहल्ले और गुनागू मज़ाहरात शब्बीर अहमद की ज़िंदगी का अहम हिस्सा बन गए। उनकी तालीम का आगाज़ रस्मी स्कूली निज़ाम से पहले ही हो चुका था, जिसमें उनके पड़ोसी उस्ताद अब्बा का अहम किरदार रहा। उस्ताद अब्बा एक रेलवे मुलाजिम थे और अपने बचे हुए औकात को इलाके के बच्चों की तालीम व तरबियत में सर्फ करते थे। वो बच्चों को अरबी, उर्दू और बुनियादी रियाजी पढ़ाया करते थे। शब्बीर अहमद फरमाते हैं, उनके बचपन की तालीम का अंदाज़ रस्मी नहीं था। उन्होंने उस्ताद अब्बा की निगरानी में जो कुछ तालीम हासिल की, वो एक गैर रस्मी और हमदर्दाना माहौल में की। इससे ये अंदाज़ा होता है कि उस ज़माने में दीनी और दुनियावी तालीम को एक साथ दिए जाने का रुझान था। शब्बीर अहमद के उस्ताद की शफ़क़त और मोहब्बत से भरी तालीम ने उनकी शख्सियत पर गहरा असर छोड़ा। उनका कहना था कि उस्ताद अब्बा और उनकी बीवी उन्हें अपने बच्चों की तरह मानते थे, जिससे उन्हें एक जज्बाती व मोहब्बत भरा माहौल मिला। उनका ये अंदाज़े तालीम महज मालूमात फराहम करने तक महदूद नहीं था, बल्कि अपने अंदर तरबियत का एक जामे तसव्वुर लिए हुए था, जिसमें बच्चों को इंसानी ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ पहलुओं के बारे में शऊर बख्शा जाता था। शब्बीर अहमद के बचपन की ये तालीम व तरबियत इस बात की अलामत है कि रस्मी तालीम के बग़ैर भी एक बच्चे की ज़हनी और इखलाकी नशोनुमा की जा सकती है, अगर इसकी बुनियाद मोहब्बत, शफ़क़त और इंसान दोस्ती पर रखी जाए। आज के दौर में जब तालीम का ज़्यादा ज़ोर रस्मी अदारों पर है, शब्बीर अहमद जैसे फ़िक्शन निगारों की इब्तिदाई ज़िंदगी हमें ये बताती है कि बच्चों की तालीम में गैर रस्मी तरबियत की अहमियत भी अपनी जगह मुसल्लम है और उसका असर इंसान की ज़िंदगी पर ताहयात कायम रहता है। शब्बीर अहमद की प्राइमरी और सेकेंडरी तालीम का सफ़र किसी रवायती तालिब इल्म से बिल्कुल मुख्तलिफ मगर दिलचस्प तजुर्बात से भरा रहा। उनका बाकायदा तालीमी सिलसिला कलकत्ता के एक मुकामी स्कूल से हुआ, जिसका नाम मोमिन हाई स्कूल था। वो यहाँ बराह रास्त 4th जमात में दाखिल कर दिए गए। उस वक्त उनकी उम्र महज 8 साल थी। इस तरह गैर रस्मी तालीमी माहौल से निकलकर 4th जमात में अचानक कूद पड़ना उनके लिए काफ़ी चैलेंजिंग रहा। स्कूल की तालीमी फ़िज़ा को शब्बीर अहमद ने ज़्यादा मावन नहीं पाया। असातिज़ा के दरमियान बाहमी तनाज़ात और रशाकसी का माहौल था, जिसकी वजह से तालीमी मेयार मुतासिर होता था। ऐसे माहौल में उनकी दिलचस्पी तालीम में कम होती गई, जिसके सबब वो अक्सर स्कूल से गैर हाजिर रहने लगे और आसपास की गली मोहल्लों में वक्त गुजारने लगे। कभी कभी तो वो किताबें छुपाकर सिनेमा हॉल्स में घुस जाते। इस तरह रफ्ता रफ्ता उनका रुझान फिल्म बीनी की तरफ बढ़ता गया और स्कूल से फरार होकर सिनेमा हॉल्स में वक्त गुजारने लगे।
उन्हें फिल्में देखने की ऐसी लत लगी कि तकरीबन हर नई फिल्म का उन्हें इल्म होता और वो दोस्तों के साथ जाकर सिनेमा हॉल में बैठ जाते। तालीम से यूं बेतवज्जही का एक अहम सबब उर्दू के मुताल्लिक उनका रवैया था, जो एक ख़ास माहौल का परवरदा था। वो उर्दू को मौलवी मुल्लाओं का मजमून समझने लगे थे। दरअसल स्कूल के सामने में एक बड़ी सी मस्जिद थी, जिसके पेशेमाम उस स्कूल में उर्दू मजमून पढ़ाया करते थे। वो एक टांग मेज़ पर रखते और किताब खोलकर खुद ही पढ़ते और खुद ही समझते। कोई भी बच्चा उनकी बातें तवज्जो से नहीं सुनता था। यही वजह थी कि उर्दू अदब से उनकी रग़बत कम होती गई। यहाँ तक कि जब वो स्कूल फाइनल इम्तिहान के करीब थे तो उन्हें ये भी मालूम ना था कि उनके निसाब में कौन कौन सी गज़लें, नज़में और कहानियाँ शामिल हैं। वो अपनी तालीमी ज़िंदगी को बस किसी तरह गुजारते रहे। स्कूल के आखिरी साल में एक उस्ताद गुलाम हैदर साहब की नई तकर्रुरी हुई। वो लाइफ साइंस के टीचर थे। गुलाम हैदर साहब का आना शब्बीर अहमद की ज़िंदगी में एक अहम मोड़ साबित हुआ। 10वीं दर्जा में शुशमाही इम्तिहान के बाद बच्चों में रिज़ल्ट तकसीम करते वक्त उन्होंने पेशन गोई की कि 76 तलबा की इस जमात में सिर्फ 14 बच्चे ही स्कूल फाइनल के इम्तिहान में पास होंगे। उन्होंने फ़र्दन नाम भी गिनवा दिए और शब्बीर अहमद को हिकारत से देखते हुए कहा, और तुम तो 5 साल बाद भी पास नहीं कर सकोगे। उन्हें ये बात खल गई और उन्होंने इसे चैलेंज के तौर पर कबूल किया, तन मन से जुट गए। और जब स्कूल फाइनल का नतीजा निकला तो हैदर साहब की पेशन गोई सच साबित हुई। 14 बच्चे ही कामयाब हुए। ये अलग बात है कि उन 14 कामयाब तलबा में शब्बीर अहमद भी शामिल थे, हालांकि उनका नंबर तशफ़ी बख्श नहीं था। सेकेंडरी तालीम के बाद शब्बीर अहमद ने एक नए अज़्म के साथ आगे बढ़ने का फ़ैसला किया। 11वीं जमात के पहले दिन अंग्रेज़ी के एक टीचर ने लेक्चर दिया, जो लड़का 2 घंटे रोज़ाना पढ़ेगा, चाहे त्यौहार हो या कोई सानहा या किसी की मौत, बस 2 घंटे उसे पढ़ना है, दुनिया की कोई यूनिवर्सिटी उसे फ़ेल नहीं कर सकती। शब्बीर अहमद ने अपने उस्ताद की नसीहत को संजीदगी से लिया और रोज़ाना 2 घंटे की जगह 4 घंटे की पढ़ाई का मामूल बना लिया। ये मामूल इस कदर मुस्तकिल हो गया कि आज भी 2024 में वो इस पर अमल पैरा हैं। सेकेंडरी तालीम के बाद उनके मुताले और मेहनत का अंदाज़ नहायत संजीदा हो गया, जिसका नतीजा ये निकला कि वो तालीमी मैदान में बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा करने लगे। शब्बीर अहमद के तालीमी सफ़र का ये पहलू इस बात को ज़ाहिर करता है कि किसी भी फ़र्द की तालीमी और फ़िक्री नशोनुमा में ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ तजुर्बात, मुश्किलात के साथ साथ मुखलिस और अच्छे असातिज़ा की रहनुमाई का भी अहम किरदार होता है। उनकी इब्तदाई तालीम में जो बेतरतीबी थी, वह एक उस्ताद की हौसला अफजाई और मुसलसल मेहनत की वजह से एक रोशन तालीमी मुस्तकबिल में बदल गई। शब्बीर अहमद एक ऐसे अदीब हैं जिन्होंने बहुत कम वक्त में उर्दू अदब में अपनी पहचान बनाई है, मगर उनके अदबी सफ़र का आगाज़ आम अदीबों की तरह इब्तदाई उम्र में नहीं हुआ। उन्होंने सेंट ज़ेवियर कॉलेज कलकत्ता से 1983 में बीकॉम ऑनर और 1985 में कलकत्ता यूनिवर्सिटी से एम.कॉम की डिग्री हासिल की और इसी साल मगरबी बंगाल सिविल सर्विसेज में मुलाजमत इख्तियार की। उनकी ज़िंदगी का बेशतर हिस्सा बंगाल के मुख्तलिफ़ खित्तों में गुजरा, जहां वो सरकारी अफसर की हैसियत से काम करते रहे। चूँकि इन इलाकों में उर्दू कम ही बोली और सुनी जाती थी, इसलिए उर्दू से उनकी दूरी बरसों तक बरकरार रही। गर्ज़ ये कि आला तालीम और पेशा वराना मसरूफियात के बाइस उर्दू अदब से उनका कोई ख़ास ताल्लुक़ न बन सका, मगर अरसा दराज के बाद ज़िंदगी के एक मोड़ पर वो दोबारा उर्दू ज़बान व अदब की तरफ माइल हुए। 1998 में बैरकपुर में उनकी पोस्टिंग हुई, जहां उर्दू बोलने वाले अफराद से मुलाकात का मौका मिला। इन मुलाकातों ने शब्बीर अहमद को दोबारा उर्दू की तरफ राग़िब किया और उन्हें उर्दू ज़बान सुनने
और बोलने का शौक दोबारा पैदा हुआ। बाद में वो शुमाली कलकत्ता की एक बस्ती बेलक्षा में रिहाइश पजीर हुए, जहाँ शेर व अदब की एक कसीर तादाद थी। वो अदब की महफिलों में शामिल होने लगे। शब्बीर अहमद की अदबी तहरीक उस वक्त जागी जब उनके एक सीनियर दोस्त एम अली साहब, जो खुद भी पेशे से सरकारी ऑफिसर थे और एक नक्काद भी, उन्होंने उनसे लिखने को कहा। एम अली साहब के इसरार पर उन्होंने पहला मजमून लिखा और यूं उनका अदबी सफ़र शुरू हुआ। ये 2002 की बात है, जो बज़ाते खुद एक दिलचस्प वाक़या है। आज शब्बीर अहमद ने उर्दू अदब में एक ख़ास जगह बनाई है, लेकिन उनका अदबी सफ़र काफ़ी देर से शुरू हुआ। उन्होंने तकरीबन 40 साल की उम्र में लिखना शुरू किया और देखते देखते उनकी तहरीरें उर्दू अदब में अहमियत इख्तियार कर गईं। उनके मुशाहिदात, तजुर्बात और ज़िंदगी के मुख्तलिफ मराहिल ने उनकी तहरीरों को एक मुनफरिद पहलू अता किया, जिसकी वजह से वो उर्दू अदब में एक नुमाया मुकाम पर पहुंच गए। शब्बीर अहमद की ज़िंदगी का ये सफ़र एक मिसाली सफ़र है, जो ये बावर कराता है कि ज़िंदगी के किसी भी मरहले में इंसान अपनी दिलचस्पियों को नए सिरे से दरियाफ़्त कर सकता है। उर्दू अदब में उनकी शमूलियत और बाद की कामयाबियाँ उनके अज़्म और मुस्तकिल मिजाजी का बय्यन सबूत हैं। शब्बीर अहमद की अदबी ज़िंदगी की शुरुआत का एक दिलचस्प किस्सा यूँ है कि उन्होंने एम अली साहब के इसरार पर अपना पहला मजमून कलमबंद किया। मजमून का उन्वान था हिंदुस्तान कम्युनलिज़म के शिकंजे में था, जो उन्होंने एक अदबी महफिल में पेश किया। ये एक सियासी और समाजी नौइयत की तहरीर थी, जो क़ारीन को समाजियात, सियासियात और मजहबियात के उस मौजू को माशियात नुक्ता नज़र से देखने पर उकसाती थी, जिसे कुछ सामाईन ने तो खासी संजीदगी से सुनी और कुछ ने नापसंदीदगी का इजहार किया कि अदबी महफिलों में ऐसी चीज़ें नहीं पढ़ी जाती। और फिर दूसरे ही दिन उनके एक तालिबे इल्म ने मेज़ पर से वो मजमून लेकर कहा, मेरे चचा फ़लाँ अखबार में काम करते हैं, मैं उन्हें ये मजमून दिखाऊंगा। और 2 दिनों बाद वो तालिबे इल्म उनके पास आया और अखबार खोलकर दिखाने लगा। कहा, सर आपकी वो तहरीर इसमें छपी है। ये वाक़या उनके लिए हैरान कन था, लेकिन इसके साथ एक दिलचस्प पहलू भी जुड़ गया था, और वो ये कि उस अखबार ने उनके मजमून को बड़े फ़ॉन्ट में बग़ैर उनके नाम के छाप दिया गया है। उनके एक दोस्त ने देखा तो कहा, अरे आपके मजमून को तो एडिटोरियल बनाकर छाप दिया है। लिहाजा उन्होंने अखबार के एडिटर को फ़ोन लगाया और शिकायत की। एडिटर ने कहा, मैं उनसे मिलने आ रहा हूँ। और बेचारा एडिटर हाँफता काँपता रात के 11:30 बजे शब्बीर अहमद के घर पहुँचा। माजरत चाही कि कुछ गलतफहमी की वजह से ऐसा हो गया, और उनसे मज़ीद तहरीरें अपने अखबार के लिए चाहिए। ये कोई मामूली अखबार ना था, अपने वक्त का मशहूर और मौक़िर अखबार था, जो आज भी कलकत्ता, दिल्ली और कई शहरों से निकलता है। ये वाक़या शब्बीर अहमद के लिए एक हौसला अफजा लम्हा भी था, क्योंकि एक बड़े अखबार ने उनके मजमून को अहमियत दी थी, और ये बात उनके लिए लिखने की मज़ीद तरगीब का सबब बनी। इस वाक़े के बाद उन्हें इस बात का एहसास हुआ कि अगर उनका पहला मजमून ही एक बड़े अखबार में जगह पा सकता है, वो भी एडिटोरियल के तौर पर, तो यकीनन उनमें लिखने की सलाहियत मौजूद है। उनके दोस्त ने भी उन्हें इस बात पर आमादा किया कि वो अपनी तहरीरी सलाहियतों को मज़ीद तरक्की दे और अदबी मज़ामीन लिखें। इस वाक़े ने उनके लिए एक नई राह खोल दी, और उन्होंने अपने अदबी सफ़र को बाकायदा अंदाज में आगे बढ़ाने का फ़ैसला किया। शब्बीर अहमद के अब तक के अदबी सफ़र को 4 हिस्सों में तकसीम किया जा सकता है। अदब लिखना उनके लिए एक बड़ा चैलेंज था। उसके लिए उन्होंने पहले तर्जुमा निगारी का रास्ता चुना। ये वाक़या भी खासा दिलचस्प है। किसी ज़माने में उनकी पोस्टिंग मालदा में थी। वो वहाँ अपनी अहलिया के साथ रहा करते थे। अब तक कोई औलाद ना थी,
تو انہوں نے اپنی اہلیہ کو تعلیمی سلسلہ پھر سے جاری رکھنے کا مشورہ دیا۔ انہوں نے مشورہ مان لیا۔ 10 سال کے وقفے کے بعد ایکسٹرنل اسٹوڈنٹ کی حیثیت سے +2 کا امتحان پاس کیا۔ انگریزی آنرز میں داخلہ لے لیا۔ شبیر احمد کے اندر مطالعے کا شوق تو تھا ہی، چنانچہ دفتر سے لوٹ کر وہ اہلیہ کی کتابوں کی ورق گردانی کرنے لگے اور چند ہی مہینوں میں رفتہ رفتہ نصاب کی ساری کتابیں پڑھ ڈالیں۔ ہسٹری آف انگلش لٹریچر اینڈ لینگویجز، چاسر، ملٹن، مارلو، شیکسپیئر، رومانٹسزم، وکٹورین ایرا، میٹا فزیکل پوئٹری، چارلز ڈکنس، تھامس ہارڈی، جان آسٹن وغیرہ۔ اس میں شیکسپیئر کے 2 ڈرامے بھی تھے، 12th نائٹ اور میکبیتھ۔ انہیں میکبیتھ بہت پسند تھا، لہٰذا انہوں نے اپنی ادبی زندگی کی ابتدا اسی ڈرامے کے اردو ترجمے سے کرنا شروع کیا۔ اس طرح شبیر احمد کی ادبی زندگی کا آغاز افسانہ نویسی کے بجائے ترجمہ نگاری سے ہوا۔ وہ ایک دلچسپ اور متنوع پس منظر رکھتے ہیں، جہاں ان کا تعلیمی سفر اور پیشہ ورانہ زندگی کا تعلق زیادہ تر کامرس اور انتظامیہ سے رہا، تاہم ان کے اندر ادب اور زبان کی محبت ایک خاموش جذبے کے طور پر ہمیشہ موجود رہی، جسے انہوں نے وقت کے ساتھ ساتھ نکھارنا شروع کیا۔ شبیر احمد کے مطابق لکھنے کی طرف ان کا رجحان اچانک پیدا نہیں ہوا، بلکہ یہ ایک تدریجی عمل تھا۔ ابتدا میں وہ براہ راست افسانہ نویسی یا تخلیقی کاموں میں ہاتھ نہیں ڈالنا چاہتے تھے، بلکہ ایک راستہ تلاش کر رہے تھے جس سے گزر کر وہ ادب کی دنیا میں وابستہ ہو سکیں۔ اسی تلاش کا نتیجہ ترجمہ نگاری کی صورت میں سامنے آیا، تاہم ان کے حالات اس وقت مزید بدل گئے جب ان کا سامنا مشہور اردو شاعروں اور ادیبوں سے ہوا۔ ایک موقع پر انہیں قیصر شمیم صاحب جیسے معروف ادبی شخصیت سے ملاقات کا موقع ملا۔ انہوں نے ان کی ترجمہ شدہ تحریروں کو سراہا۔ اسی دوران شمیم صاحب نے انہیں بتایا کہ ان کی تحریروں میں ایک مخصوص دلکشی اور چستی ہے، جسے انہوں نے گلابی اردو کا نام دیا۔ یہ ایک اہم لمحہ تھا جس نے شبیر احمد کو یہ باور کرایا کہ وہ اردو زبان میں بھی اپنی جگہ بنا سکتے ہیں۔ شبیر احمد کا ترجمہ نگاری کا تجربہ ان کے لیے ایک تربیتی مرحلہ ثابت ہوا، جس نے ان کی تحریری صلاحیتوں کو نکھارا اور انہیں افسانہ نویسی کی جانب مائل کیا۔ ان کے اندر کا ادیب اب محض ترجمے تک محدود رہنا نہیں چاہتا تھا، بلکہ وہ اپنے خیالات اور تجربات کو تخلیقی انداز میں پیش کرنا چاہتا تھا، اور یوں ان کا سفر افسانہ نگاری کی طرف بڑھنے لگا۔ ترجمہ نگاری سے لے کر افسانہ نویسی اور پھر ناول نگاری تک کا سفر شبیر احمد کے لیے ایک فطری ارتقا تھا۔ وہ اب اپنے خیالات اور مشاہدات کو کہانیوں کے ذریعے بیان کرنے لگے۔ ان کے افسانے نہ صرف اردو زبان میں منفرد حیثیت رکھتے ہیں، بلکہ ان کی گلابی اردو اور بنگلہ پس منظر نے ان کی تحریروں کو ایک خاص رنگ دیا۔ شبیر احمد کی بنگالی ادب سے وابستگی ایک اہم موڑ پر ہوئی جب قیصر شمیم صاحب نے انہیں مشورہ دیا کہ انگریزی تراجم کے بجائے بنگالی ادب کو اردو میں متعارف کرانے پر توجہ دیں۔ کچھ عرصے قبل بنگلہ مشہور شاعر سبھاش مکھوپادھیائے کو گیان پیٹھ ایوارڈ ملا۔ سرکاری دفتر میں ان کے بنگالی رفقائے کار اس عظیم شاعر کا خوب چرچا کیا کرتے تھے۔ شبیر احمد ان کی طرف متوجہ ہوئے۔ 1963 میں سبھاش مکھوپادھیائے کے شعری مجموعے جوٹو دورائی جائے کو ساہتیہ اکیڈمی ایوارڈ ملا تھا۔ ان کی شاعری نے شبیر احمد کو بے حد متاثر کیا، جس کی بنا پر انہوں نے اس مجموعے کا اردو میں ترجمہ کیا، جو چلتے چلتے کے نام سے 2003 میں شائع ہوا اور جو شبیر احمد کے پہلے بڑے ادبی کارنامے کے طور پر جانا جاتا ہے۔ شبیر احمد کے ادبی سفر کا دوسرا دور تنقید نگاری کا ہے۔ یہ دور اس وقت شروع ہوا جب سہمائی ترکش کے مدیر فراغ رہوی ان کے رابطے میں آئے۔ ایک دن انہوں نے شبیر احمد کو ایک ناول دی وار جرنلز دے کر اس کا تجزیہ کرنے کو کہا۔ صلاح الدین پرویز کا یہ ناول
مختلف جنگوں اور تاریخی واقعات پر مبنی تھا، جو نہایت پیچیدہ اور الجھے ہوئے انداز میں لکھا گیا تھا۔ اس کی پیچیدگی نے شبیر احمد کو ابتدا میں مشکل میں ڈال دیا، لیکن ان کی علمی دلچسپی اور تنقیدی بصیرت نے انہیں اس چیلنج سے نپٹنے میں مدد دی۔ انہوں نے اس کتاب پر 30 صفحات کا تفصیلی تجزیہ لکھا، جس سے اردو تنقید میں ان کی ایک مضبوط شناخت بن گئی۔ صلاح الدین پرویز کے اس ناول پر گوپی چند نارنگ جیسے بڑے نقاد نے ایک مبسوط اور جامع پیش لفظ لکھا تھا اور اس ناول کو اردو کا پہلا مابعد جدید ناول کہا تھا۔ گوپی چند نارنگ کے اس دعوے سے شبیر احمد نے اختلاف کیا اور نہایت بے باک طریقے سے اپنا نقطۂ نظر بیان کیا۔ اس طرح شبیر احمد نے تنقید کے میدان میں بھی اپنا لوہا منوایا۔ ان کا کہنا تھا کہ اگر وہ صرف اردو کے طالب علم ہوتے تو شاید اتنی گہرائی سے تنقیدی نظریات پر لکھنے کی جسارت نہ کرتے۔ انگریزی ادب کا مطالعہ ان کے لیے اس راہ میں مددگار ثابت ہوا۔ اس کے بعد انہوں نے شموئیل احمد کی ناول نگاری، سلام بن رزاق کی افسانہ نگاری، انیس رفیع اور افسانے کا فن، رد تشکیل، افسانے کی تکنیک وغیرہ پر درجنوں مضامین لکھے۔ ان کی تنقیدی صلاحیت سے متاثر ہو کر صلاح الدین پرویز نے اپنے موقر جریدے استعارہ میں لکھنے کے لیے مدعو کیا اور پرشن اتر کے زمرے میں 20ویں صدی کی تنقیدی دبستانوں کا ایک مطالعہ، ایک جامع نظریہ پیش کرنے کی دعوت دی۔ شبیر احمد کے ادبی سفر کا تیسرا دور افسانہ نگاری سے شروع ہوتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے سفر نامے، ادبی مضامین خاصی تعداد میں لکھ رکھے تھے، نیز بنگلہ اور اردو زبان میں معکوس ترجمہ نگاری بھی کر رکھی تھی۔ اب آپ باضابطہ طور پر افسانہ نویسی کی طرف متوجہ ہو گئے۔ آپ کی تخلیقات بر صغیر کے موقر ادبی رسالوں میں شائع ہوتی رہیں، جن میں ذہن جدید، آج کل، ایوان اردو، شاعر، انشا، استعارہ، اذکار، نیا ورق، نیا دور، زبان و ادب، ترکش، روح ادب اور روشنائی پاکستان وغیرہ قابل ذکر ہیں۔ آکاشوانی ریڈیو سے افسانوں کے ساتھ ساتھ معاصر ادب رجحانات پر آپ کے کئی پروگرام نشر ہو چکے ہیں۔ موصوف کے چند افسانے ہندی، بنگلہ اور انگریزی زبان میں بھی ترجمہ ہو کر مقبول عام کی سند حاصل کر چکے ہیں۔ آپ کی شائع شدہ کل 10 کتابوں میں ایک افسانوی مجموعہ چھوتا فنکار شامل ہے۔ دوسرا مجموعہ مہایدھ بھی اشاعت کے لیے تیار ہے۔ تقریباً 700 صفحات پر مشتمل معروف بنگلہ فکشن نگار سنیل گنگوپادھیائے کے ناول سے ای سموئے کا بانام اور اس وقت اردو ترجمہ کیا جسے ساہتیہ اکیڈمی دہلی نے شائع کیا۔ اسی طرح انہوں نے صلاح الدین پرویز کے ناول آئیڈینٹی کارڈ کا بنگلہ زبان میں ترجمہ کیا، اسے بھی ساہتیہ اکیڈمی نے شائع کیا۔ ساتھ ہی بنگلہ زبان کی شاعری کا اردو ترجمہ بعنوان شاہ بے لباس، جسے مغربی بنگال اردو اکیڈمی نے شائع کیا ہے۔ ترجمہ نگاری میں شبیر احمد نے بچوں کے ادب پر بھی خاصی توجہ کی ہے۔ 400 صفحات پر مشتمل بچوں کے رابندر ناتھ ان کا اہم کارنامہ ہے، جو رابندر ناتھ ٹیگور کے نظموں، ڈراموں اور کہانیوں کا براہ راست اردو میں ترجمہ ہے۔ اس کے علاوہ ٹیگور کی 32 کہانیوں پر مشتمل ایک ضخیم کتاب عنقریب NCPUL سے شائع ہونے کو ہے۔ ادبی مضامین کا مجموعہ فکشن، فن اور تجزیہ بھی زیر اشاعت ہے۔ پیشے سے آپ حکومتیں مغربی بنگال میں سینئر ایڈیشنل ڈائریکٹر آف امپلائمنٹ کے عہدے پر فائز رہے اور سردست کولکاتہ میں مقیم ہیں۔ ان کے ادبی سفر کا چوتھا دور ناول نگاری کا ہے۔ اس دور میں انہوں نے ناول حضور عامہ اور بدروہی لکھے جو کافی ضخیم ہیں۔ تیسرا ناول جگ بانی اشاعت کے مرحلے میں ہے، یہ ناول بھی خاصا ضخیم ہے۔ اس طرح شبیر احمد کا ادبی سفر ایک مسلسل ارتقاء کی کہانی ہے۔ انہوں نے تراجم
سے آغاز کیا، تنقید میں نمایاں کامیابی حاصل کی اور پھر افسانہ نگاری میں بھی اپنا لوہا منوایا، اور اب وہ ناول نگاری کی طرف گامزن ہیں۔ ان کا کام اس بات کا غماز ہے کہ ادب میں گہرائی اور وسیع مطالعہ انسان کو ایک بہترین ادیب بنا سکتا ہے، اور زبان کی قید سے بالاتر ہو کر تخلیق کی نئی راہیں تلاش کی جا سکتی ہے۔ شبیر احمد کا ادبی سفر ایک مثال ہے کہ کیسے ایک شخص اپنے حالات اور تجربات سے سیکھتے ہوئے ادب کی دنیا میں اپنی پہچان بنا سکتا ہے۔ ان کی تحریریں ایک منفرد اسلوب کی حامل ہیں جو ان کے ادبی تجربات اور زندگی کے مختلف مراحل کی عکاسی کرتی ہے۔ شبیر احمد کا ادبی سفر بذات خود ایک متاثر کن کہانی ہے جو اس بات کا ثبوت ہے کہ جب جاگے تب سویرا۔ اچھے کام کی شروعات دیر سے بھی ہو تو وہ اپنی منزل کو پہنچ ہی جاتا ہے۔ ان کا تحریری سفر ایک عام زندگی سے شروع ہوا اور ایک کامیاب فکشن نگار کے طور پر آج بھی رواں دواں ہے۔ ان کی تحریریں نہ صرف معاشرتی اور سیاسی مسائل پر روشنی ڈالتی ہیں بلکہ انسانی جذبات، تجربات اور نفسیات کو بھی گہرائی اور گہرائی سے بیان کرتی ہیں۔ ان کا سفر ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ عزم اور حوصلے سے ہر شخص اپنی شناخت بنا سکتا ہے، چاہے وہ زندگی کے کسی بھی مرحلے پر کیوں نہ ہو۔